नमाज की बरकत। नमाज इस्लाम की बुनियाद और मोमिन की ज़िंदगी का सबसे अहम हिस्सा है। नमाज सिर्फ कुछ हरकतों और अल्फाज का नाम नहीं, बल्कि यह अल्लाह और उसके बंदे के बीच सीधा रिश्ता है। जो इंसान नमाज को अपनाता है, उसकी ज़िंदगी में सुकून, बरकत, हिदायत और कामयाबी आ जाती है। नमाज दुनिया और आखिरत दोनों की भलाई का ज़रिया है। नमाज का हुक्म अल्लाह ताला ने कुरान में बार बार दिया है। रसूलुल्लाह अशरफ़ ने फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। अगर नमाज सही हुई तो बाकी सारे आमाल भी सही हो जाएंगे, और अगर नमाज बिगड़ गई तो बाकी आमाल भी बेकार हो सकते हैं। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि नमाज की अहमियत कितनी ज़्यादा है। नमाज का असली मतलब दुआ, झुकना और अल्लाह की इताअत करना है। नमाज इंसान को यह याद दिलाती रहती है कि वह अल्लाह का बंदा है और उसे हर हाल में उसी के सामने झुकना है। दिन में 5 बार नमाज पढ़ने से इंसान का दिल जिंदा रहता है और वह गुनाहों से बचा रहता है। नमाज की एक बहुत बड़ी बरकत दिल का सुकून है। आज का इंसान दौलत, शोहरत और आराम के पीछे भाग रहा है, लेकिन फिर भी बेचैन है। वजह यह है कि उसने अल्लाह की याद छोड़ दी है। कुरान में साफ कहा गया है कि दिलों का सुकून सिर्फ अल्लाह के ज़िक्र में है, और नमाज सबसे बड़ा ज़िक्र है। जब इंसान नमाज में खड़ा होकर अल्लाह से बात करता है तो उसके दिल का बोझ हल्का हो जाता है। नमाज इंसान को बुराइयों और गुनाहों से रोकती है। जो इंसान रोज़ 5 वक्त अल्लाह के सामने खड़ा होता है, वह गुनाह करने से पहले कई बार सोचता है। कुरान में फरमाया गया है कि नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। नमाज इंसान के अंदर तकवा यानी अल्लाह का डर पैदा करती है, और यही तकवा इंसान को सीधा रास्ता दिखाती है। नमाज की एक बड़ी बरकत रोज़ी में होती है। बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि वे बहुत मेहनत करते हैं लेकिन फिर भी तंगी रहती है। कई बार इसकी वजह नमाज से गाफिल होना होती है। जो लोग नमाज के पाबंद होते हैं, अल्लाह उनके थोड़े से माल में भी बरकत डाल देता है। उनकी ज़रूरतें आसान हो जाती हैं और अल्लाह उन्हें बेकार के खर्चों से बचा लेता है। नमाज घर और परिवार के लिए भी रहमत है। जिस घर में नमाज पढ़ी जाती है, उस घर में सुकून और इत्मीनान होता है। शैतान ऐसे घर से दूर रहता है। माता पिता अगर खुद नमाजी हों तो बच्चों पर उसका अच्छा असर पड़ता है। बच्चे भी नमाज और दीन से जुड़ जाते हैं। नमाज इंसान के अखलाक को बेहतर बनाती है, जिससे घर का माहौल अच्छा रहता है। नमाज मुश्किलों और परेशानियों का सबसे बड़ा इलाज है। इंसान की ज़िंदगी में बीमारी, तंगी, डर, गम और परेशानियां आती रहती हैं। रसूलुल्लाह अशरफ़ जब भी किसी परेशानी में होते तो नमाज की तरफ दौड़ते। नमाज इंसान को अल्लाह के सामने रोने और गिड़गिड़ाने का मौका देती है। सजदे में बंदा अल्लाह के सबसे करीब होता है और वहीं से उसकी दुआएं कबूल होती हैं। नमाज इंसान को सब्र और हिम्मत देती है। जो इंसान नमाज पढ़ता है, वह मुसीबतों में टूटता नहीं। उसे यकीन होता है कि अल्लाह सब देख रहा है और वही मदद करेगा। यह यकीन इंसान को मजबूत बना देता है। आखिरत में नमाज की बरकत सबसे ज़्यादा नज़र आएगी। नमाज पढ़ने वालों के लिए जन्नत का वादा किया गया है। क़यामत के दिन नमाज नूर बनकर आएगी। पुल सिरात पर नमाज की रोशनी काम आएगी। जो लोग नमाज को हल्का समझते हैं, उन्हें आखिरत में सख्त नुकसान उठाना पड़ेगा। नमाज में पाबंदी पैदा करना हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। इसके लिए सबसे पहले दिल से यह तय करना होगा कि नमाज किसी हाल में नहीं छोड़नी है। अजान सुनते ही नमाज की तैयारी करनी चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि नमाज जमात के साथ पढ़ी जाए, क्योंकि जमात में ज़्यादा सवाब और बरकत है। अगर पूरा समाज नमाजी बन जाए तो समाज से बहुत सी बुराइयां खत्म हो सकती हैं। नमाज इंसान को इंसाफ, ईमानदारी और अच्छाई सिखाती है। नमाजी इंसान जुल्म नहीं करता, झूठ नहीं बोलता और किसी का हक नहीं मारता। इस तरह नमाज पूरे समाज की सुधार का ज़रिया बन जाती है। आखिर में यही कहा जा सकता है कि नमाज अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। जो इंसान नमाज की कदर कर लेता है, उसकी ज़िंदगी संवर जाती है। नमाज को बोझ नहीं, बल्कि अल्लाह से मिलने का सबसे खूबसूरत मौका समझना चाहिए। जो इंसान नमाज को थाम लेता है, अल्लाह उसे कभी अकेला नहीं छोड़ता। नमाज इंसान की ज़िंदगी में नूर पैदा करती है। नूर का मतलब सिर्फ रोशनी नहीं, बल्कि सही और गलत। नमाज इंसान के वक्त में बरकत पैदा करती है। आज बहुत से लोग कहते हैं कि उनके पास समय नहीं है। असल में समय की कमी नहीं, बल्कि बरकत की कमी है।
جو انسان نماز کے لیے وقت نکال لیتا ہے اللہ اس کے باقی کاموں کے لیے وقت آسان کر دیتا ہے۔ ایسے لوگوں کے چھوٹے چھوٹے کام بھی آسانی سے پورے ہو جاتے ہیں۔ نماز انسان کے اخلاق کو اونچا کرتی ہے۔ نمازی انسان جھوٹ سے بچتا ہے، گالی گلوج نہیں کرتا، کسی کو تکلیف نہیں دیتا، وہ نرمی سے بات کرتا ہے اور دوسروں کی غلطی معاف کرنا سیکھ جاتا ہے۔ نماز دل کو سخت نہیں بلکہ نرم بناتی ہے۔ نماز انسان کو غرور سے بچاتی ہے۔ جب انسان دن میں 5 بار اللہ کے سامنے جھکتا ہے، سجدہ کرتا ہے، تو اس کے دل سے گھمنڈ نکل جاتا ہے۔ وہ سمجھ جاتا ہے کہ طاقت، دولت اور عزت سب اللہ کی دی ہوئی ہے۔ نماز انسان کو ونمر بناتی ہے۔ نماز تنہائی میں بھی انسان کی حفاظت کرتی ہے۔ بہت سے گناہ ایسے ہوتے ہیں جو انسان اکیلے میں کرتا ہے جب اسے لگتا ہے کہ کوئی دیکھنے والا نہیں، لیکن نماز پڑھنے والا انسان یہ جانتا ہے کہ اللہ ہر جگہ دیکھ رہا ہے۔ یہی احساس اسے گناہ سے روک لیتا ہے۔ نماز انسان کی سوچ کو پاک کرتی ہے۔ جو انسان نماز نہیں پڑھتا اس کے دماغ میں برے خیال آسانی سے گھر کر لیتے ہیں، لیکن نماز پڑھنے والا انسان اپنے خیالوں پر قابو پانا سیکھ جاتا ہے۔ وہ برے خیال آتے ہی اللہ کو یاد کرتا ہے۔ نماز ماں باپ کی نافرمانی سے بچاتی ہے۔ نماز انسان کو ادب اور احترام سکھاتی ہے۔ نمازی انسان اپنے ماتا پتا سے اونچی آواز میں بات نہیں کرتا، ان کی خدمت کرتا ہے اور ان کے لیے دعا کرتا ہے۔ ایسے انسان پر اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے۔ نماز رشتوں میں مٹھاس لاتی ہے۔ نماز انسان کو معاف کرنا سکھاتی ہے۔ پتی پتنی کے بیچ جھگڑے ہوں یا بھائی بہن میں ناراضگی، نماز دلوں کو جوڑنے کا کام کرتی ہے۔ نماز انسان کو یہ سمجھاتی ہے کہ دنیا کے رشتے تھوڑے سے ہیں، انہیں نفرت میں برباد نہیں کرنا چاہیے۔ نماز انسان کو صبر کا عادی بناتی ہے۔ جب انسان نماز میں کھڑا ہوتا ہے، قیام کرتا ہے، رکوع اور سجدہ کرتا ہے، تو وہ صبر سیکھتا ہے۔ یہی صبر زندگی کی مشکلوں میں اس کے کام آتا ہے۔ نمازی انسان جلد ہار نہیں مانتا۔ نماز بیماریوں میں بھی رحمت بنتی ہے۔ بہت سے لوگ گواہی دیتے ہیں کہ نماز اور دعا نے انہیں ہمت دی جب ڈاکٹر بھی مایوس ہو گئے تھے۔ نماز دل کو مضبوط کرتی ہے اور مضبوط دل بیماری سے لڑنے کی طاقت دیتا ہے۔ نماز ڈر اور گھبراہٹ کو ختم کرتی ہے۔ جو انسان نماز کا پابند ہوتا ہے وہ بھوشیہ کی چنتا میں ڈوبا نہیں رہتا۔ اسے یقین ہوتا ہے کہ جو ہوگا اللہ کی مرضی سے ہوگا۔ یہ یقین دل کو سکون دیتا ہے۔ نماز انسان کو موت کی تیاری سکھاتی ہے۔ نماز پڑھنے والا انسان موت سے نہیں ڈرتا بلکہ اس سے ملنے کی تیاری کرتا ہے۔ اسے پتہ ہوتا ہے کہ اصلی زندگی آخرت کی ہے۔ نماز اس کی قبر کو روشن کرے گی۔ نماز قبر کی تنہائی میں ساتھی بنے گی۔ حدیثوں میں آتا ہے کہ نماز قبر میں انسان کے ساتھ رہے گی اور اسے عذاب سے بچائے گی۔ جس طرح دنیا میں نماز انسان کی مدد کرتی ہے، ویسے ہی قبر میں بھی اس کا سہارا بنے گی۔ نماز بچوں کی تربیت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اگر بچے شروع سے اپنے ماتا پتا کو نماز پڑھتے دیکھیں تو ان کے دل میں بھی نماز کی اہمیت بیٹھ جاتی ہے۔ نمازی اولاد ماتا پتا کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتی ہے۔ نماز انسان کو اللہ کے قریب کرتی ہے۔ سجدے کی حالت میں بندہ اللہ کے سب سے زیادہ نزدیک ہوتا ہے۔ اس وقت جو دعا مانگی جاتی ہے اس کے قبول ہونے کی امید بہت زیادہ ہوتی ہے۔ نماز انسان کو شکر گزار بناتی ہے۔ جب انسان ہر نماز میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے تو اسے اپنی نعمتیں یاد رہتی ہیں۔ وہ شکایت کم اور شکر زیادہ کرتا ہے۔ شکر سے نعمتیں بڑھتی ہیں۔ نماز انسان کو صحیح راستے پر جمع دیتی ہے۔ دنیا میں بہت سے راستے ہیں لیکن صحیح راستہ وہی ہے جو اللہ تک لے جائے۔ نماز انسان کو بار بار اسی راستے کی یاد دلاتی ہے۔ نماز اللہ کی مدد کو قریب کر دیتی ہے۔ جو انسان نماز کا پابند ہوتا ہے اللہ اس کی مدد ایسے راستوں سے کرتا ہے جن کا اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ مشکل وقت میں ایسے لوگ مل جاتے ہیں، راستے کھل جاتے ہیں اور حالات بدل جاتے ہیں۔ آخر میں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ نماز کوئی معمولی عمل نہیں بلکہ پوری زندگی کو بدل دینے والی عبادت ہے۔ جو انسان سچے دل سے نماز کو پکڑ لیتا ہے اللہ اس کی دنیا بھی سنوار دیتا ہے اور آخرت بھی۔